या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नमाज में अज़ान और इक़ामत जो है वो बहुत ही ताक़ीद शुदा है, मुस्तहब अकीद है, और अगर वक़्त हो तो अज़ान और इक़ामत दोनों पढ़ना चाहिए। तो मैं पढ़ लेता हूँ, शुरू करता हूँ, फिर इसके बाद इंशाअल्लाह नमाज शुरू करता हूँ। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अशहदु अन्न अलिय्यन वलियुल्लाह अशहदु अन्न अलिय्यन हुज्जतुल्लाह सलवातुल्लाहि व सलामुहु अलैहि। हय्य अलस सलात हय्य अलस सलाह हय्य अलल फलाह हय्य अलल फलाह हय्य अला खैरिल अमल हय्य अला खैरिल अमल। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। रब्बि सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अशहदु अन्न अमीरुल मोमिनीन व इमामुल मुत्तक़ीन अलिय्यन हुज्जतुल्लाह सलवातुल्लाहि व सलामुहु अलैहि अशहदु अन्न अलिय्यन वलियुल्लाह अलैहि सलातु वस्सलाम। हय्य अलस सलात हय्य अलस सलाह हय्य अलल फलाह हय्य अलल फलाह हय्य अला खैरिल अमल हय्य अला खैरिल अमल। क़द क़ामतिस सलातु क़द क़ामतिस सलाह। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह व अस्अलुहु तौबा। नमाज के लिए हमने अज़ान दे दिया और इसके बाद इक़ामा भी पढ़ लिया। अब नमाज मग़रिब शुरू करते हैं। नमाज मग़रिब की नियत है कि मैं नमाज मग़रिब पढ़ता हूँ 3 रकत अदा वाजिब क़ुर्बतन इलल्लाह। अल्लाहु अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह वरअयतन नास यदखुलूना फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तग़फिरहु इन्नहु कान तव्वाबा। अल्लाहु अकबर। सुब्हान रब्बियल अज़ीम व बिहम्दिह। रब्बि सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। समअल्लाहु लिमन हमिदह। अल्लाहु अकबर। सुब्हान रब्बियल अअला व बिहम्दिह। रब्बि सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। अल्लाहु अकबर। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह। अल्लाहु अकबर। सुब्हान रब्बियल अअला व बिहम्दिह। रब्बि सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। अल्लाहु अकबर। बिहौलिल्लाहि तआला व कुव्वतिही अक़ूमु व अक़अद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كذلك الله ربي الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واحشرنا مع محمد وآله الأطهار رب صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده رب صل على محمد وآل محمد سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده رب صل على محمد وآل محمد الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده رب صل على محمد وآل محمد الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد بحول الله تعالى وقوته أقوم وأقعد سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده رب صل على محمد وآل محمد سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده رب صل على محمد وآل محمد الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله رب صل على محمد وآل محمد الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر اللهم صل على محمد وعلى محمد بسم الله الرحمن الرحيم अल्हम्दुलिल्लाह हमने नमाज मगरिब पढ़ लिया। तो अभी चूँकि नमाज मगरिब और इशा के दरमियान में ज़्यादा टाइम हाइल नहीं हुआ है, तो फ़कत यहाँ पे इकामा पढ़ा जाएगा नमाज इशा के लिए। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अशहदु अन्न अमीरुल मोमिनीन व इमामुल मुत्तकीन अलीयन हुज्जतुल्लाह सल्लल्लाहु वसल्लमु अलैहि अशहदु अन्न अलीयन वलीउल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम हय्य अलस्सलात हय्य अलस्सलाह
حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استغفر الله وأسأله التوبة नमाज इशा बजा लाता हूँ 4 रकात अदा वाजिब क़ुर्बतन इलल्लाह अल्लाहु अकबर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह व रअयतन नास यदखुलून फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिरहु इन्नहु कान तव्वाबा अल्लाहु अकबर सुब्हान रब्बियल अज़ीम व बिहम्दिहि रब्बि सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद समअल्लाहु लिमन हमिदह अल्लाहु अकबर सुब्हान रब्बियल अअला व बिहम्दिहि रब्बि सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद अल्लाहु अकबर अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैहि अल्लाह सुब्हान रब्बियल अअला व बिहम्दिहि रब्बि सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद अल्लाहु अकबर बिहौलिल्लाहि तआला व कुव्वतिही अक़ूमु व अक़अद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद कज़ालिक अल्लाहु रब्बी अल्लाहु अकबर अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन व अज्जिल फरजहुम रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनह व क़िना अज़ाबन नार वहशुरना मअ मुहम्मदिन व आलिहिल अत्हार रब्बि सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन व अज्जिल फरजहुम अल्लाहु अकबर सुब्हान रब्बियल अज़ीम व बिहम्दिहि रब्बि सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद समअल्लाहु लिमन हमिदह अल्लाहु अकबर सुब्हान रब्बियल अअला व बिहम्दिहि रब्बि सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद अल्लाहु अकबर अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैहि अल्लाह सुब्हान रब्बियल अअला व बिहम्दिहि रब्बि सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद अल्लाहु अकबर अल्हम्दुलिल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद बिहौलिल्लाहि तआला व कुव्वतिही अक़ूमु व अक़अद सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैहि अल्लाहु अकबर सुब्हान रब्बियल अज़ीम व बिहम्दिहि रब्बि सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद समअल्लाहु लिमन हमिदह अल्लाहु अकबर
سبحان ربي الأعلى وبحمده رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله سبحان ربي الأعلى وبحمده رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بحول الله تعالى وقوته أقوم وأقعد. سبحان الله والحمد لله. سبحان الله والحمد لله. سبحان الله والحمد لله. أستغفر الله. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده رب صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله سبحان ربي الأعلى وبحمده رب صل على محمد وآل محمد. يا لطيف ارحم عبدك الضعيف. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.